हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब हम नॉवल का पार्ट नंबर 77 स्टार्ट करते हैं। ये क्या कह रही हैं आप आशा बीबी? खुदा के लिए ऐसा सोचिए कभी मत। मरे आपके दुश्मन। ठीक है, मैं आपकी मदद करने को तैयार हूँ। आप एक काम करें, आप यहाँ से पिछले लॉन में निकल जाएं। पिछले दरवाजे पर लॉक लगा है जिसे खोलकर आप आसानी से बाहर निकल जाएंगे। चाबियाँ किचन में है। अब रुके, मैं आपको ला कर देती हूँ। जल्दी जल्दी बोलती हलीमा ने साकत से खड़ी आशा पर ध्यान ही नहीं दिया था, जो पथराई हुई नजरों से उनके पीछे उसी वक्त आकर खड़े हुए दो लोगों को देख रहे थे। उसे यूं ही साकत खड़ा देखा हलीमा बी ने चौंकते हुए उसकी नजरों के ताक में पलट कर देखा था और अपने बिल्कुल पीछे खड़े हुए ज़ैद मुराद और जहीर मुराद को देखकर बिल्कुल शशतर रह गए थे। वाह हलीमा आपा, वाह! आपने क्या खूब हक अदा किया है हमारे नमक का। क्या सिला दिया है आपने इस अपनेपन का जो हम आज तक आपको दी रहते हैं। क्या करने जा रही थी आप? इस नाआकबियत अंदेश बदतमीज लड़की को यहाँ से भगाने में मदद दे रही थी, जो खुद को अपने बड़ों से ज्यादा अक्लमंद और दूर अंदेश समझती है, जिसे ये नहीं पता कि उसे सबसे ज्यादा मोहब्बत करने वाला शख्स का ये सिर्फ भरोसा ही नहीं तोड़ रही है, बल्कि अपने हाथों से ये उसके दिल में बसी अपनी मोहब्बत और उसके मान को खत्म कर रही है, जो वो उस पर शुरू से करता आया है। आप इसको घर से भगा रही हैं। आपने एक बार भी नहीं सोचा कि अगर इसकी जगह आरफा होती और ज़हेब की जगह या मेरी जगह आप होती और कोई आरफा को भी इसी तरह घर से भगाने में मदद देता तो आपके दिल पर क्या गुजरती? आपने बहुत ही बुरा किया पा। इसलिए बेहतर होगा कि आप मेहमानों के आने से पहले अब भी और इसी वक्त हमेशा हमेशा के लिए यह घर छोड़कर चले जाएं। मैं मजीद आपको यहाँ बर्दाश्त नहीं कर सकता। जैद साहब हलीमा बी की हरकत पर इस बुरी तरह से मुतशल थे कि एक मिनट भी उन्हें यहाँ पर देखने का काहिल नहीं थे। इसलिए उन्होंने अपना फैसला सुना दिया था। जबकि ज़िया साहब की जुबान से अदा हुए ये जुमले सुनकर हलीमा बी की आंखें भीग गई थी। वो शर्मिंदगी से जैसे जमीन पर गिरकर आ गए थे। उन्हें यूं बेबसी से रोता हुआ देखकर ज़िया साहब ने जल्दी से आगे बढ़कर हलीमा बी को अपने साथ लगाया था और आयशा भी हड़बड़ा कर होश में आई थी। ये क्या कह रही हैं भाईजान आप? हलीमा आपा कहाँ जाएंगे इस वक्त जवान बच्ची के साथ? प्लीज ऐसा मत कहें। ज़हेब मुराद ने अपने साथ लाकर रोती हुई हलीमा बी को अफसोस से देखा था, जो दुपट्टे के पल्लू से अपनी आंखें साफ कर थे। यह सच था कि गुस्सा उन्हें भी आया था हलीमा बी की बात सुनकर, मगर वो फिर भी उन्हें घर से जाने का नहीं कह सकते थे। नहीं ज़हेब, हलीमा आपा ने हमारे भरोसे, हमारे एतमाद, हमारे यकीन को तोड़ा है। और किसी की जात से एक बार भरोसा उठ जाए तो उस पर दोबारा भरोसा नहीं किया जा सकता। ज़ियाद मुराद बड़मी से बोले थे। तभी सफीन, सनम और मिरोसा भी तेज से सीने उतरती हुई नीचे आई थी और आरफा के साथ हाला भी किचन से निकलकर ज़ियाद साहब की ऊंची आवाज सुनकर हाल पार करते हुए दूसरे पोर्शन में चली आए थे, जहां हलीमा बेगम को ज़हेब साहब के कंधे पर लगे आंसू बहाता हुआ देख वो सब हैरत से साकत रह गए थे। ग्रैनी कहीं नहीं जाएंगी, घर से भाग मैं रही थी, इनकी गलती नहीं है। मैं उन्हें मदद के लिए अपनी कसम देकर मजबूर किया था। समझिए आप मिस्टर ज़ियाद मुराद। आशा धीरे धीरे चलती ज़ियाद साहब के सामने आ खड़ी थी और उनकी आंखों में आंखें डालकर बोल थी। उसके अंदाज पर ज़ियाद साहब ने शदीद तैश के आलम में उसे मारने के लिए हाथ उठाया था, मगर लब बीच कर खुद पर जब्त का पहरा बैठाते हुए हाथ नीचे कर लिया था। नहीं, मैं तुम्हें मारूंगा नहीं आशा। जानती हो क्यों? क्योंकि आज मैं तुम्हारी शक्ल में अपने बदअमाल अपने सामने मुजस्सम खड़े हुए देख रहा हूँ। तुम वो एहसान फरमोश लड़की हो जिसने साबित कर दिया कि खून का असर परवरिश पर भी सबकत ले जाता है। जब मैं जब मैंने यानी तुम्हारे सगे बाप में सारी दुनिया ने तुम्हें अपने जूते की नोक पर आकर ठुकरा दिया था ना, तब ये इंसान, ये मेरा भाई आया था, जिसने तुम्हें तुम जैसी दुनिया की ठुकराई हुई लड़कियों को अपने सीने से लगाया था। जिसने तुम्हारे सगे बाप ने तुम्हें जब मनहूस समझ कर दुत्कार दिया था ना, अपने घर, अपनी बीवी और अपनी बच्ची के पास भटकने को भी न देता था, तब मेरे इस भाई ने, उसकी इस नेक सिरत बीवी ने तुम्हें अपने बच्चों से बढ़कर अपना समझते हुए अपने घर में पनाह दिए थे, अपने पड़ों में छुपा कर रखा था। तुम्हारे लिए ज़ोहेब एक दुनिया से लड़ा था, जहां तक कि मुझसे अपने भाई से भी लड़ बैठा था कि कोई मेरी आशा को मनहूस ना के। जब तुम अपनी नानी के पास रहती थी, इस वक्त भी मैंने पलट कर कभी खबर नहीं ली थी तुम्हारी। ये भी नहीं देखा कि तुम जिंदा भी हो या मर गए, मगर ये मेरा भाई हर हफ्ते तुम्हारी हैरत के लिए फोन करता था, पैसे भेजता था कि तुम्हें किसी चीज की कोई कमी ना हो। तुम्हारी नानी के इंतकाल के बाद ये तुम्हें मेरी शदीद मुखालफत के बावजूद कनाडा लाया, तुम्हारी बेहतरीन परवरिश की, अपनी बेटियों के साथ तुम्हें रखा, सोने का नवाला खिलाया, खुली आज़ादी दी, साजगार माहौल दिया, आला से आला तालीम दिलवाई, तुम्हारी हर उस तिश्ना आरजू को पूरा किया जिसको पूरा करने के लिए तुम यहाँ अपनी नानी के पास तरसती रही थी। तुम्हें कभी भतीजे नहीं समझा, हमेशा सनम और सफीन से बढ़कर तुम्हें प्यार दिया। अरे इतने एहसानात की हैं उसने तुम पर कि तुम्हारी पूरी जात उसके एहसानों के बोझ तले दबी हुई है। मकरूज हो तुम उसकी। आज तुम फहर व गुरूर से सर उठाकर जिस
پورے اعتماد انداز میں سب کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتی ہو نا، وہ صرف اور صرف میرے بھائی کی وجہ سے ہے۔ اتنا سب کرنے کے بعد آج اگر یہ تم سے سولی پر چڑھنے کے بھی کہتا ہے تو تمہیں ہنستے ہنستے اپنے آپ کو اس کے حکم پر قربان کر دینا چاہیے تھا۔ اس کے ایک اشارے پر تمہیں لبیک کہنا چاہیے تھا، مگر تم نے کیا کیا؟ تم نے کیا کیا عائشہ زید مراد؟ تم آج اسی فرشتہ صرف شخص کے فیصلے کے خلاف جا کے اس کی عزت کو اپنے پیر تلے کچل کر گھر سے بھاگ رہے تھے۔ اتنی خود غرضی، اتنی نمک حرامی کیوں عائشہ؟ زہیب نے تمہارے ساتھ تب کچھ غلط نہیں ہونے دیا تھا جب تمہیں صحیح غلط میں فرق کرنے کی تمیز نہیں تھی، تو اب تمہارے بعد شوہر ہونے کے بعد یہ تمہارے لیے کیسے کوئی غلط فیصلہ لے سکتا ہے؟ بولو کیسے سوچا تم نے کہ تمہارے لیے تمہارے باپ کا فیصلہ غلط ہے؟ کیا تمہارے ساتھ فہیم نے اتنا برا کیا جتنا غالب صفین کے ساتھ کر چکا ہے؟ یقیناً نہیں، لیکن پھر بھی صفین اپنے باپ کے حکم پر سر جھکا کر خاموشی سے اس کی رضا میں راضی ہو گئے۔ مگر تم نے آج اپنی اس حرکت سے ثابت کر دیا کہ تم واقعی میری اولاد ہو، بے حس، خودغرض، مفاد پرست اور احسان فراموش۔ وہ دیکھو دروازہ کھلا ہے تمہارے لیے، اگر تم اب بھی اس رشتے کو ٹھکرا کر واپس کرنا جانا چاہتی ہو تو جاؤ، کوئی نہیں روکے گا تمہیں۔ زید صاحب کا سانس اتنی دیر میں پوری طرح سے پھول چکا تھا جبکہ حلیمہ بھی اپنے آنسو صاف کرتی زہیب صاحب سے کب الگ ہو کر اپنے روم میں گئی تھی۔ زہیب صاحب کو ہوش ہی نہیں تھا، وہ تو پھٹی پڑی آنکھوں سے زید مراد کو دیکھ رہے تھے جنہوں نے عائشہ کو آج اس کی محبت، اس کے احسانات اس طرح گنوائے تھے جیسے ان کی بیٹی نہیں واقعی کوئی غیر لڑکی تھی، جبکہ ان کا خدا جانتا تھا انہوں نے اپنی دونوں بیٹیوں مہروسہ اور عائشہ کو ہمیشہ اپنی جان سے بڑھ کر قریب اور اپنا مانا تھا۔ انہوں نے ان دونوں کو بیٹی کہا اور سمجھا نہیں تھا بلکہ ان کی بیٹیاں تھیں، اور ساکت و منجمد تو عائشہ بھی رہ گئے تھے، وہ کم تھی۔ آج پہلی بار اس کے باپ نے اسے مخاطب کیا تھا اور کیا خوب کیا تھا۔ انہوں نے اسے سچ کا آئینہ دکھایا تھا، اتنا قریب سے دکھایا تھا کہ اس میں عائشہ کی کڑیہ صورت بالکل صاف صاف اور واضح نظر آتی۔ اس آئینے میں جلملاتا ہوا اس کا عکس اتنا بدصورت اور بھیانک تھا کہ عائشہ نے مارے خوف و شرمندگی کے اپنے دونوں ہاتھوں سے اپنے چہرے کو چھپا لیا تھا۔ تبھی اسے اپنے کاندھے پر ایک نرم گرم مہربان سا لمس محسوس ہوا تھا۔ عائشہ، تمہاری مرضی کے بنا کچھ نہیں ہوگا، تم گھبراؤ مت، ہم مسٹر درانی کو منع کر دیں گے بیٹا، تم بس پریشان مت ہو۔ دھیرے سے اپنے گلے سے لگا کر بولتی اس کی مہربان مما خالہ تھے جو اب بھی بھیگی آنکھوں سے اپنے ساتھ لگائے تھپک رہے تھے۔ نہیں مما، مجھے معاف کر دیں پلیز، معاف کر دیں، میں اب قابل نہیں ہوں آپ لوگوں کے سامنے سر اٹھانے کی جسارت کر سکوں۔ میں واقعی بھول گئی تھی کہ آپ اور پاپا میرے لیے کبھی برا سوچ نہیں سکتے۔ میں راضی ہوں، میں فہیم سے شادی کرنے کے لیے تیار ہوں، میں اپنے پاپا کی دیوی زبان کا پاس رکھوں گی، ان کا سر کسی کے سامنے جھکنے نہیں دوں گی۔ عائشہ نے خود کو کہتے ہوئے سنا تھا، تبھی باہر سے زوردار انداز میں بجتے ہوئے ہارن کی آواز پر وہ سب چونک گئے تھے۔ وعدے کے مطابق وہ لنچ ٹائم میں آئس کو لے کر گھر پہنچ گیا تھا۔ آئس راستے میں ہی عادی کی گود میں سو چکا تھا۔ حلیمہ آنٹی بھی ملتان سے آ چکی تھی۔ جس وقت وہ گھر میں دال ہوا، مہروسہ، عارفہ اور حلیمہ بھی تینوں لاؤنج میں بیٹھی ہوئی ایک دوسرے سے باتوں میں مصروف تھی۔ السلام علیکم، وہ نے سلام کرتا ہوا آئس کو کاندھے سے لگائے صوفے پر مہروسہ کے پاس بیٹھ گیا تھا۔ عارفہ صوفے پر دراز حلیمہ بی کے پیروں کی طرف سامنے والے صوفے پر بیٹھ گئے تھے۔ حلیمہ بی کی سفر کرنے سے طبیعت خراب ہو جایا کرتی تھی، اب بھی انہیں ہلکی ہلکی حرارت محسوس ہوتی، تب بھی وہ اسٹیشن سے گھر آتے یہیں صوفے پر لیٹ گئے تھے، لیکن عادی کو آتا دیکھ کر وہ جلدی سے سیدھی ہو کر بیٹھ گئے تھے، جبکہ جان بوجھ کر اپنے پاس بیٹھے ادریس شخص کو مہروسہ نے بری طرح سے گھور کر دیکھا تھا، جو دوسرے خالی پڑے ہوئے سنگل صوفے پر بیٹھنے کی بجائے اس کے پاس سے گھس کر بیٹھ گیا تھا۔ وعلیکم السلام، جیتے رہو، ماشاءاللہ، خوب بہو میرے آئس کا چرا لیے گھومتے ہو بیٹا، آج 2 سال بعد دیکھا ہے تمہیں، اور یہ کیا میرا بچہ سو گیا؟ اسے ملنے کے لیے میرا دل کتنا بے چین تھا، نانی اماں کو یاد بھی کرتا تھا یہ کہ نہیں۔ عادل بیٹا، یہ سو گیا ہے تو گود میں اٹھا کر کیوں بیٹھے ہو؟ لٹا دو اسے، تھک جاؤ گے، اس طرح سے گود میں لیے بیٹھے رہو گے تو۔ حلیمہ بی نے نقاہت پڑی ہوئی آواز میں آئس کو تھپکواتے ہوئے عادل سے کہا تھا، نہیں نہیں آنٹی، ٹھیک ہے، میں اسے اپنے روم میں لے کر جاتا ہوں، اور کیا آپ کی طبیعت مجھے کچھ ٹھیک نہیں لگ رہی؟ عادل نے حلیمہ بی کا کملایا ہوا چہرہ دے کر کہا تھا، عادل بھائی، اماں کے سفر میں ہمیشہ طبیعت خراب ہو جاتی ہے، ابھی انہیں بخار ہو رہا ہے۔ عارفہ نے فکر مندی سے ماں کا چہرہ دیکھتے ہوئے کہا، ارے تو آپ نے مجھے بتایا کیوں نہیں ہے؟ عارفہ کال کر لیتی مجھے، میں ڈاکٹر کو بھیج دیتا۔ اچھا رکے، میں بلا لیتا ہوں ڈاکٹر کو، اور آنٹی آپ یوں بے آرام کیوں بیٹھی ہیں؟ عارفہ انہیں اندر روم میں لے کر جائیں، تب تک میں ڈاکٹر کو کال کرتا ہوں۔ عادی فوراً آئس کو لیے اٹھ کھڑا ہوا تھا، اپنی پینٹ کی پاکٹ سے اپنا فون نکالنے لگا۔ ارے رکے عادل بھائی، ڈاکٹر کی ضرورت نہیں ہے، میں نے نجمہ سے بخار کی دوائی لے لی تھی اور اماں کو کھلا بھی دیا، اب کافی فرق ہے۔ ہاں بس میں ابھی انہیں اندر روم میں لے کر جاؤں گی۔ ہم لوگ آپ کے اور آئس کے انتظام میں بیٹھے تھے، اماں کو آئس کی بہت ہی یاد آ رہی تھی، اس لیے یہاں پر بیٹھ کر آپ دونوں کا انتظار کر رہے تھے۔ آفر نے مسکراتے ہوئے وضاحت دی تھی، اوکے، مگر بخار نہ اترے تو مجھے تبھی بتا دیجیے گا عارفہ، اور آنٹی آپ بھی۔
میں ذرا آئس کو اندر لٹا کر فریش ہو لوں، پھر آ کر کھانا کھاتی ہیں۔ عارفہ اب نجمہ سے کہیں کہ کھانا ڈائننگ ٹیبل پر لگا دے، میں اینجل کو بھی وہیں لے آؤں گا۔ آدھی آئس کو لیے اٹھ کھڑا ہوا تھا اور عارفہ بھی اس بات میں سر لاتی ہوئی نجمہ کو کھانا ڈائننگ روم میں لگانے کا کہنے کچن میں چلے گئے تھے۔ اس دوران میروسا جو بالکل خاموش بیٹھی عارفہ اور عادی کی باتیں سن رہی تھی، عادی کے آخری پاپا بڑھ اٹھے تھے۔ میں عارفہ کے ساتھ چلی جاؤں گی، تمہیں زحمت کرنے کی ضرورت نہیں ہے اور زیادہ میرے ساتھ ہمدردی نہ جتایا کرو، اپنے کام سے کام رکھو، سمجھے؟ وہ عادی کو گھورتے ہوئے بولی تھی، جبکہ اس کی بات کا بنا پورا مانے اس بات میں سر ہلا کر مسکراتا ہوا آئس کو لے کر باہر نکل گیا تھا۔ حلیمہ بھی میروسا کے چہرے پر نظریں ٹکائے خاموشی سے اس کے برہم تاثرات کا جائزہ لے رہے تھے۔ میروسا کے چہرے پر شوہر کے لیے دور دور تک غصہ اور بیزاری پھیلی ہوئی تھی۔ عادی آئس کو لے کر جا بھی چکا تھا، مگر میروسا کے چہرے کے بگڑے ہوئے زاویے درست نہیں ہوئے تھے۔ ماہی بی بی، کیا بات ہے؟ کس بات کا غصہ ہے؟ اور عادل بیٹا شوہر ہیں آپ کے، اسے اس لہجے میں بات کرنا آپ کو زیب نہیں دیتا؟ میں نے یا حالہ بابی نے آپ کو یہ تو کبھی نہیں سکھایا تھا۔ حلیمہ بی کو ماہی کی بدتمیزی پسند آئی تھی، اس لیے وہ سخت لہجے میں میروسا سے بولتے، جس پر میروسا نے حیران ہو کر ان کو دیکھا تھا۔ گرینی، یہ آپ کہہ رہی ہیں؟ سب کچھ جانتے ہوئے بھی آپ یہ کہہ رہی ہیں؟ کیا آپ کو پتہ نہیں ہے کہ یہ شخص اپنی ماں سے بڑا گناہ گار ہے میرا؟ اس کی ماں نے جو کیا مجھ سے نفرت کی بنا پر کیا، مگر اس نے محبت کی آڑ لے کر میری آنکھوں میں دھول جھونکی ہے۔ 2 سال اس نے مجھے اس طرح بلائے رکھا جیسے میں اس کے گھر سے ہی نہیں اس دنیا سے چلی گئی ہوں، اور اب جب میں خود چل کر اس کے سامنے آ کھڑی ہوئی ہوں تو اب مجھ سے ہمدردی اور اپنا پن جتا کر بیوقوف بنا رہا ہے۔ لیکن وہ بھول گیا ہے کہ میں 2 سال پہلی والی وہ ڈری سہمی بے دبو سی میروسا نہیں ہوں جسے وہ دوبارہ سے بیوقوف بنا سکے۔ میروسا غصے سے ناک پھیلا کر بولتی اور حلیمہ بھی گہرا سانس لیتی اپنے گھٹنوں پر ہاتھ رکھتی اٹھ کھڑے تھے۔ انہوں نے میروسا کے قریب بیٹھ کر اس کو اپنے ساتھ لگا لیا تھا۔ ماہی بی بی، آپ بیوقوف نہیں ہیں، آپ پہلے تھی نہ اب ہیں۔ ہاں، معصوم اور سادہ ہونے کے ساتھ ساتھ نادان ضرور ہیں، پہلے بھی تھی اور آج بھی ہیں۔ آپ بس تصویر کا ایک ہی روح دے کر غصہ کر رہی ہیں۔ آپ نے یہ دیکھ لیا کہ عادل بیٹا آپ کو ڈھونڈنے نہیں آیا، مگر وہ آپ کے شوہر ہونے کے ساتھ ساتھ ایک بیٹا بھی تو ہے۔ آپ جانتی ہے، ایک مرد کے کاندھوں پر شادی کے بعد دوہری ذمہ داری آ جاتی ہے، اس کی ذات اپنی بیوی اور گھر والوں کے بیچ میں پھنس کر آ جاتی ہے۔ اسے دونوں طرف سے توازن رکھنا پڑتا ہے، اپنے گھر والوں کو بھی دیکھنا ہوتا ہے، بیوی کو بھی۔ کئی سارے مرد تو اس توازن کو برقرار بھی نہیں رکھ پاتے۔ وہ یا تو گھر والوں کے لیے حد سے زیادہ بڑھ کر احساس ہوتے ہیں کہ بیوی کے ساتھ ناانصافی کر جاتی ہیں، یا پھر گھر والوں کو نظر انداز کر کے بیوی کے ہو کر آ جاتے ہیں۔ بہت کم مرد بیوی اور اپنے گھر والوں کے درمیان انصاف کر پاتے ہیں، اور آپ کے حصے میں جو مرد آیا ہے وہ انہی کچھ مردوں میں سے ایک ہے جو بیوی کے ساتھ اپنے گھر والوں کو بھی ساتھ لے کر چلتی ہیں۔ آپ کے ساتھ جو کچھ ہوا عادل بیٹا اسے انجان تھے۔ عارفہ سب کچھ مجھے بتا چکی ہے، میں جان چکی ہوں کہ آپ نے عادل بیٹا کو بھی سب بتا دیا ہے، مگر ماہی بی بی، آپ نے ایک بار بھی سوچا ہے کہ آپ کے جانے کے بعد ان کے اوپر کیا قیامت گزری ہوگی؟ کیا آپ نے ان سے ایک بار بھی جانے کی کوشش کی؟ آپ کے پیچھے یہاں کے کیا حالات رہے، یہ آپ نے کسی سے پوچھا؟ آپ کی ساس نے آپ کو دھوکے سے بیٹے سے الگ کیا، یہ بات آپ جانتی تھی، مگر عادی بیٹا نہیں جانتے تھے، پھر کیسے وہ آپ کو ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں؟ انہوں نے آپ کے اس ہاتھ کو اپنی آنکھوں سے پڑھا تھا جس میں آپ نے لکھا تھا کہ آپ اپنی مرضی سے اپنے دوست کے ساتھ کینیڈا جا رہی ہیں اور آپ کو ڈھونڈنے کی کوشش نہ کی جائے، تو پھر کیسے وہ آپ کو ڈھونڈنے جاتے ہیں؟ ظاہر ہے وہ ایسی کوئی کوشش بھی کرتے تو ان کی ماں انہیں ایسا کرنے نہیں دیتی، کیونکہ انہوں نے اتنی مشکل سے آپ کو عادل بیٹا سے الگ کیا تھا، تو کیسے وہ انہیں آسانی سے آپ تک پہنچنے دیتی؟ یہ تو نصیب کے چکر نے آپ کو دوبارہ ان تک پہنچا دیا، ورنہ آپ لوگ نہ جانے کب تک یوں ہی ایک دوسرے سے الگ رہتے۔ آپ قسمت والی ہیں ماہی بی بی کہ آپ کو خدا نے ایک نایاب مرد عطا کیا ہے جس نے 2 سالوں میں آپ کی غیر موجودگی کے باوجود دوسری شادی کی، اور نہ ہی آپ سے ایک دفعہ بھی یہ پوچھا کہ آپ 2 سال کہاں اور کس کے ساتھ گزار کر آئی ہیں۔ وہ آپ سے آج بھی اتنی محبت کرتے ہیں جتنی پہلے کرتے تھے۔ یاد رکھیں، کوئی بھی مرد اتنا باظرف نہیں ہوتا۔ یہاں تو ایک رات باہر گزارنے والی لڑکی کو معاشرہ قبول نہیں کرتا۔ آپ تو 2 سال باہر رہ کر آئی ہیں، اس کے بعد بھی آپ سمیت آپ کے بیٹے کو عادل بیٹا نے دل و جان سے نہ صرف قبول کیا بلکہ آپ کی نفرت کو بھی وہ مسلسل برداشت کر رہے ہیں۔ آپ کے لیے یہ شکر کا مقام ہونا چاہیے۔ آپ اپنے اس رب کا جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے۔ اس نے آپ کو ایسا شوہر عطا کیا، اس لیے اپنے شوہر کی ناقدری نہ کریں اور اپنا رویہ ان کے ساتھ درست رکھیں۔ گرانی اپنے تہی میروسا کو سمجھا کر اٹھ کھڑی تھی، اور میروسا ان کی باتوں کے جواب میں ایک لفظ نہ بولتی بلکہ خاموش اور گمسم سی فرش کا گھورتے ہوئے ان کے ایک ایک لفظ کو باغور سن رہے تھے۔ اس نے تو اس سب کے بارے میں ایک بار بھی نہیں سوچا تھا، اسے تو 2 سالوں سے بس اسی بات کا غصہ تھا
کہ आदि ने उसे एक बार भी ढूंढने की कोशिश नहीं की। उसके बारे में तो सोचा भी नहीं कि आदि ने 2 साल यहाँ किस तरह और किन हालात में गुजारे थे। वो आज उसकी मोहब्बत को उसकी चालाकी समझ रही थी, लेकिन आज ग्रैनी ने उसकी सोचों का रुख मोड़ दिया था। तो उसे याद आया कि 2 साल बाद जब उस दिन आदि के शोरूम में उसे मिली थी तो उसने एक बार भी उससे नहीं पूछा था कि वो पिछले 2 साल से कहाँ थे। उल्टा फहीम के नाजेबा इल्फाफ पर आदि ने फहीम को बरहम होकर थप्पड़ खींच मारा था। अभी वह इन्हीं सोचों में गुम थी कि तभी उसे अपने कमर के गिर्द किसी के हाथ की गिर्द महसूस हुए थे। उसने चौंक कर अपने बाएं तरफ खड़े आदि को देखा था, जो एक हाथ उसके कमर में डालकर उसे अपने मजबूत गिर्द में लेता सोफे से उठाकर खड़ा कर चुका था। वह न जाने कब उसके पास आया था, सोचों में गुम मेरोसा महसूस ही न कर पाए थे। और अब वो एक हाथ उसके कमर से पकड़े, उसका दूसरा हाथ अपने हाथों में थामे लिए उसे धीरे धीरे आगे बढ़ रहा था, जबकि मेरोसा हैरान परेशान से उसकी सूरत देखती हुई उसके साथ ही धीरे धीरे आगे बढ़ती जा रही थी। वह खामोशी से उसे अपने साथ लिए हुए आगे जा रहा था। वो जानता था कि मेरोसा उसे घूर रही है, मगर उसे नजरअंदाज किए एहतियात से मैं मेरोसा को सीनियर तय करवाता हुआ अपने साथ ही डाइनिंग टेबल तक लेकर आया था। उस सेंटर चेयर के दाएं तरफ वाली चेयर पर ला बिठाया था। उसे हैरत भी हो रही थी कि बिना किसी एहतजाज के उसके सामने खामोशी से कैसे चली आए थे, मगर आदि के लिए यह भी बहुत था कि वो चुपचाप उसके साथ आ गई थी। ग्रैनी और आरफा पहले ही डाइनिंग टेबल पर उसके सामने रखी चेयर पर बैठे हुए थे। हलीमा आंटी, किसी किस्म का तकल्लुफ करने की जरूरत नहीं है, यह घर आपकी बेटी का है, इसलिए किसी भी तरह की शर्म नहीं चलेगी। आदि ने हाथ पर हाथ रखे बैठी हलीमा बी से कहा था। उसकी बात पर आरफा ने मुस्कुराते हुए माँ की प्लेट में खाना निकालना शुरू कर दिया था। आदि ने भी रोज की तरह पहले मिडोसा की प्लेट में खाना डाला था। उसके जनजलाए चिढ़ने के बावजूद भी उसने ये मामूल नहीं बदला था। ये उसकी 2 साल पुरानी आदत थी। मिरोसा को याद था कि शादी के अगले दिन सुबह नाश्ते के दौरान आदि ने ये ट्रेंड शुरू किया था। उसके बाद से तो उसने इतनी संजीदगी से उसको आदत में अपनाया था कि घर की डाइनिंग टेबल हो या किसी दूसरे घर की उनकी दावत हो, वह खुद से पहले मिरोसा की प्लेट में खाना डालता था। कई बार मिरोसा ने झिझकते हुए उसे टोका भी था, मगर उसने ना पहले कभी उसकी बात मानते हुए अपनी ये आदत तर्क की थी और ना ही अब वो उसकी सुनता था। हालांकि मिरोसा कई बार अच्छी तरह उसकी बेइज्जती भी कर चुकी थी, मगर बार बार उसकी बेइज्जती सहने और डांट खाने के बावजूद भी उसकी बात नहीं मानता था। एंजल, खाना क्यों नहीं खा रही? क्या पसंद नहीं आया? आदि की आवाज सुनकर वो चौंक कर होश में आई थी और अपनी प्लेट में देखा था। सालन उसकी प्लेट में यूं ही रखा हुआ था और मिरोसा का तोड़ा हुआ नमाला भी सालन में अभी तक पड़ा हुआ था। नहीं, बस मेरा दिल नहीं चाह रहा, अब सब खाएं। मिरोसा अपनी प्लेट पीछे खसखसाती हुई बोली थी। ये तो आज ग्रैनी की पसंद पर आरफा ने ये भिंडी की सब्जी, साथ ही आलू गोश्त का सालन और सादे जीरे वाला चावल बनाए थे। उनमें से एक भी चीज मिरोसा को पसंद नहीं थी। ना वो भिंडी खाती थी, ना आलू गोश्त और ना ही सादे जीरे के चावल। आरफा को भी पता था कि मिरोसा को इस तरह का खाना कुछ खास पसंद नहीं था, मगर मिरोसा ने उससे कहा था कि वो यही खा लेंगे, इसके लिए वो किसी किस्म का तरद्दुद न करे। और अब खाना सामने आते ही उसका दिल अचाट हो गया था। वो जानती थी कि आदि समेत आरफा और ग्रैनी की भी नजरें उस पर टिकी हुई हैं, मगर वो बेबस थे। उसकी व्हील चेयर भी यहाँ पर नहीं थी ताकि फौरन यहाँ से निकल कर जा सकती, इसलिए सर झुकाकर खामोशी से बैठी गुस्से से अपने पैर को तकने लगी थी। कितनी बेबस हो गई थी कि वो कि अपनी मर्जी से चल फिर भी नहीं सकती थी। फिर उसका गुस्सा अब बेबसी में डालकर आंसू के स्रोत उसकी आंख से बह निकला था, जिसे उसने दुपट्टे से फौरन साफ कर लिया था। माही बीबी, क्या हुआ? आप रो रही हैं? आरफा की वहां पर ग्रैनी ने भी सर उठाकर मिरोसा को देखा था, जबकि आदि की खामोश नजरें तो कब से अपनी एंजल पर जमी हुई थी। कुछ नहीं आरफा, शायद सालन का हाथ आंख पर लग गया। मेरोसा ने अपनी आवाज को नॉर्मल रखने की हतुल मुकद्दर कोशिश करते हुए जवाब दिया था। अच्छा रुके, मैं पानी लाती हूँ। आरफा अपनी चेयर खिसकाकर उठे थे। अरे नहीं आरफा, बैठो तुम, सही है तुम खाना खाओ। मेरोसा ने आरफा को रोक दिया था, जबकि आदि अब भी उसको देख रहा था। माही बीबी, खाना तो खाए ना, इस बार ग्रैनी ने कहा था। मेरा मन नहीं है ग्रैनी, मैंने नाश्ता लेट किया था। मिरोसा ने मुस्कुराकर उन्हें मुतमिन करने की कोशिश की थी। हाँ, लेट किया था अम्मा, और जानती है कितना हैवी नाश्ता किया था? एक बॉयल के साथ ही 1 कप चाय ली थी। अरफा मुंह बनाकर बोली थी। माही बीबी, खाने से लापरवाही दोबारा से शुरू कर दी आपने। मैं आपकी दवाई ले आई हूँ, आज से दवा लेना शुरू कर दें, पता है ना, फिर आपकी टांग में दर्द शुरू हो जाएगा। कितने दिन तो हो गए हैं दवाई छोड़े हुए, मगर आज से लेना शुरू कर दें और अपने खाने वगैरह का ध्यान रखें। हलीमा बी ने मिरोसा को डपटते हुए कहा था और वो खामोशी से असबाब में सर हिला गए थे। फिर सब ने खामोशी से खाना खाया था, सवाए मिरोसा और आदि के। खाने के बाद आदि दोबारा से मिरोसा को सहारा देते हुए अपने साथ उसके रूम में लेकर गया था। आइस मेरे रूम में सो रहा है, उसे मैं यहीं ले आता हूँ, आप भी तब तक रेस्ट करें, मुझे अभी दोबारा ऑफिस के लिए निकलना है। एंड वेट,
आदि उसे बेड पर बिठाता हुआ बोला और मुड़ कर साइड टेबल की निचली दराज से एक पैकेट शुदा हुआ डब्बा निकाल कर लाया। एंजल, ये फोन मैं आपके लिए लाया हूँ, सिम कार्ड भी है और ये यहाँ साइड पर डायरी भी रखी है, उसमें सारे नंबर्स हैं और वाईफाई का पासवर्ड भी लिखा हुआ है। आदि ने साइड टेबल पर रखी हुई डायरी की तरफ इशारा किया था। मुझे ये सब नहीं चाहिए, उठाकर ले जाए यहाँ से, वो सडमैन से बोल थी और बैकग्राउंड से टेक लगा ली थी। आपको जरूरत नहीं है मगर मुझे जरूरत है, आइज को जरूरत है। वह फोन से शौक से खेलता है, जब आपको परेशान करे तो आप उसमें बिजी कर दें या खुद बोर हो तो भी उसे यूज कर सकती हैं, अपनी बहनों से बात कर सकती हैं। मेरी एंजल, हर बात पर गुस्सा करना ठीक नहीं होता, रहम क्या करे अपनी नन्ही से जान पर। आदि ने झुककर शरारत से उसकी नाक खींची थी, जिस पर मिरोसा ने गुड़ को उसकी बेतकल्फी मुलाहजा की थी मगर बोली कुछ नहीं थी कि अभी तक ग्रैनी की बातें जहन में गुजरे थे। चले मैं चलता हूँ, टेक केयर। अरे हाँ, आयस को ले आओ। वह खामोश पार्टी मिरोसा से बोलता हुआ रूम से बाहर निकला था और बेसुध सोए हुए अपने बेटे को उठाकर मिरोसा के रूम में लेटा आया था। फिर लॉन्च से गुजरते हुए वो अपनी शर्ट की आस्तीन ने फोल्ड करता किचन की तरफ बढ़ गया था, जहाँ पर नजमा और आरफा खड़ी बातें कर रही थी। इन दोनों के बीच में काफी गहरी दोस्ती हो गई थी, तभी हर वक्त साथ पाए जाते थे। आदि को किचन में आता हुआ देखकर वो दोनों हैरान हो गए थे। सर, कुछ चाहिए था? नजमा ने उसे पूछा था। हाँ नजमा, चाइनीज का सामान निकाल कर यहाँ काउंटर पर रखो और फ्रिज से चिकन निकाल कर दो, आदि ने मसरूफ से अंदाज में जवाब दिया था। नजमा असबाब में सहलाती फौरन उनके हुक्म पर अमल पहरा हुई थी। खैरियत है आदिल भाई, किसके लिए चाइनीज बनाया जा रहा है? भूख लगी है क्या आपको? लाएं मैं बना दो। आरफा ने अपनी हिदमात पेश की थी। नहीं आरफा, मैं बना लूंगा, बस आपसे फेवर चाहिए। मैं खाना तैयार कर लूं तो आप ये अपने सामने एंजल को खिला दीजिएगा और हाँ, मेरा नाम ना लीजिएगा वरना वो एक नमाला नहीं लेंगे। आदि ने तेजी से कटिंग बोर्ड पर खटाखट सब्जियां काटते हुए आरफा से कहा। वो हैरत से मुंह खोले आदि को नफासत और तेजी से सब्जियां काटता हुआ देख रहे थे। आदल भाई, आपको कुकिंग भी आती है? वाह, वैसे बना क्या रहे हैं आप? अब वो चिकन को सिंक के नल के नीचे खड़ा धो रहा था। चिकन चिली विद फ्राइड राइस, एंजल का फेवरेट चाइनीज फूड। आदि ने मुस्कुराते हुए आरफा से कहा था। आदल भाई, आपको तो माही बीबी की पसंद नापसंद सब पता है, आरफा मुतासर होते हुए बोलते। आरफा जी, आपकी माही बीबी आपकी कजन होने के अलावा मेरी बीवी भी होती हैं, आदि ने मुस्कुराते हुए लहजे में कहा था। तभी आरफा भी धीरे से मुस्कुरा दी थी। फिर 1 घंटे के अंदर उसने मिरोसा का पसंदीदा चाइनीज फूड बनाकर ट्रे सेट करके आरफा को थमाई थी। आरफा, ये खाना आपने बनाया है और मैं ऑफिस जा चुका हूँ, इसलिए एंजल को खाना खिलाना आपकी जिम्मेदारी है। आफ्टर ऑल आपने इतनी मेहनत जो की है, आदि ने किचन से निकलती हुई आरफा से कहा था, जिसकी बात समझकर मुस्कुराई थी और अस्पाब में सर हिलाती हुई बाहर निकल गए थे। जबकि आदि खुद भी मुस्कुराता हुआ उसके पीछे किचन से निकला था। आरफा अब अपने और मिरोसा के मुश्तरका रूम में चली गई थी। उसकी पूछ पर इस सरसरी से नजर डालकर आदि गहरी सांस पुरसकून सांस खारिज करता हुआ घर से बाहर निकल गया था। माही बीबी, मैंने आपकी पसंद का चाइनीज फूड तैयार किया। मुझे पता है आपने खाना इसलिए नहीं खाया क्योंकि आज आपकी पसंद का कुछ नहीं बना था, तो जल्दी से खाकर बताएं कैसे बना है। बेड ग्राउंड से टेक लगाकर बैठी मिरोसा ने आरफा की आवाज पर चौंक कर आंखें खोल दी। वो ट्रे उसके सामने रखे बेड पर ही उसके साथ में बैठ गए थे। खाना खा कर बताए ना कि कैसा बना है। आरफा की चहकती हुई आवाज पर मिरोसा ने मुस्कुराते हुए ट्रे में रखा हुआ खाना अपनी प्लेट में डाला था। उसे वाकई बहुत ही जोर की भूख लगी थी। उसने ट्रे से चम्मच उठाकर अपना चम्मच चावलों से भरकर पहला नवाला मुंह में डाला था और चौंक कर आरफा को देखा था। ये टेस्ट, वो इस टेस्ट को कैसे भूल सकती थी, लेकिन इस वक्त उसे इतनी शदीद भूख लगी थी कि वो आरफा को ये बात बताने की बिल्कुल भी मूड नहीं थी कि वो जानती है कि यह खाना आरफा ने नहीं बल्कि उसे डीर शख्स ने बनाया था।